नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको 7 रजब की फजीलत और 7 रजब का वजीफ़ा हाजत बताएंगे। नाज़रीन, सिलसिला खैर बशरिया की तरफ से माह रजब के बारे में ये 7वां रूहानी और इल्मी प्रोग्राम है। इस इल्मी और तहकीकी वीडियो से मुकम्मल फैज़ हासिल करने के लिए आप सभी से गुजारिश की जाती है कि वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ ही समाअत फरमाइएगा। इंशाअल्लाह आज का रूहानी और इल्मी प्रोग्राम हसूल इल्म और हसूल हाजत के लिए आपको ज़रूर फैज़ देगा। नाज़रीन, 7 रजब की फजीलत इल्म रूहानियत और इल्म अदद में एक मुफरद मुकाम रखती है, जिसमें इल्म रूहानियत और इल्म अदद के माहिर उस्ताद अफराद मुख्तलिफ किस्म के रूहानी और कुरानी अमल करते हैं। नाज़रीन, 7 रजब वक़्त की वो अजीम निस्बत है जिनमें 3 बार 7 या 777 इकट्ठे मिलते हैं। मिसाल के तौर पर रजब का इल्मी अदद 7 है और इस्लामी महीनों में माह रजब की तरतीब भी 7वें नंबर पर आती है और तीसरा 7 रजब से उखज़ किया जाता है, यानी कि 777। नाज़रीन, आप में से अक्सर लोगों ने सुना होगा कि 7 का इल्मी अदद बड़ा लकी साबित होता है। जिस तरह से 7 ज़मीन, 7 आसमान, 7 समुंदर, 7 रंग, 7 दिन, 7 सितारे, बिल्कुल इसी तरह 7 का इल्मी अदद इल्म रूहानियत और इल्म अदद में भी एक मुनफरद हैसियत का हामिल है। इनमें से अक्सर अदाद का जिक्र खैर कुरान मजीद फुरकान हमीद से भी साबित है। बहरहाल मुख्तसर और जामिया तरीन बात यह है कि 7 रजब को 3 बार इल्मी अदद 7 का इकट्ठा होना भी एक अजीम रूहानी ताकत को जाहिर करता है। अगर कोई फर्द उस दिन में अपनी ज़ात को अल्लाह की तरफ रजू कर लेता है तो इल्मी अदद 7 की कुछ रूहानी ताकत इंसानी वजूद में जम होकर हाजत और दिली मुराद पूरी करने का जरिया साबित होती है। नाज़रीन, अगर इल्मी अदद 7 की कुछ रूहानी ताकत आपको मिल जाती है तो आपकी किस्मत का हर बंद दरवाजा आप पर जरूर खुलता है। इसलिए अगर आप भी अपनी किस्मत को चमकाना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो और मोहब्बत के साथ ही समाअत फरमाइएगा। नाज़रीन, बाज़ लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि माह रजब में वजीफा करना क्यों जरूरी है, जबकि वजीफा हम किसी भी वक्त कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इसका मुख्तसर और जामिया तरीन जवाब यह है कि वजीफा दर हकीकत एक नफली इबादत का नाम है जो फर्द अपनी हाजत के लिए अल्लाह के हुजूर करता है। वजीफा नाज़रीन दुआ है, वजीफा एक इबादत है और वजीफा ही हाजत पूरी करने का जरिया है। नाज़रीन, सिलसिला के बुजुर्ग फरमाते हैं कि वजीफा तब करना ज्यादा अफजल होता है जब अल्लाह की रहमत हालत जोश में हो। मिसाल के तौर पर आपने अक्सर वज़ाइफ का हवाला बाद नमाज फजर से लेके वक्त चाश्त तक का सुना होगा। इन औकात में नाज़रीन वजीफा करने से अल्लाह तबारक व तआला की रहमत खास हासिल होती है और इंसान को अल्लाह की ज़ात का कुर्ब भी नसीब होता है। बिल्कुल इसी तरह रजब के महीने में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत खास का जारी रहना रवायात से साबित है। इसलिए माह रजब में रजब की नफली इबादत को हरगिज मिस नहीं होना चाहिए। अक्सर लोग नाज़रीन हमसे अजीबुल फितरत सवाल करते हैं कि इन्होंने वजीफा किया मगर इनको वजीफा से फैज हासिल नहीं हुआ। तो ऐसे अफराद से हम बड़ा मासूमाना और हकीकत से भरपूर सवाल करते हैं कि फर्ज करें कि आप वजीफा करते हैं और फर्ज ये भी करें कि आपको इस वजीफा से फैज हासिल नहीं हुआ, तो फिर क्या हम ऐसा करें कि अल्लाह की ज़ात जिसने हमें फैज नहीं दिया अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपनी मदद के लिए पुकारना शुरू कर दें? हरगिज नहीं, ऐसा सोचना भी कुफ्र अजीम होगा। अगर हमें अल्लाह को मदद के लिए पुकारने से यानी वजीफा करने से फैज हुआ है तो तब भी हमने अल्लाह ही की ज़ात की तरफ रजू करना है, और अगर हमें वजीफा करने से फैज हासिल नहीं हुआ तो तब भी हमने अल्लाह ही की ज़ात की तरफ मजीद रजू रखना है। देने वाले की ज़ात इस कदर वसी और कादिर है कि वो आपको एक बार ही पुकारने में इनायत कर दे, और अल्लाह ही की ज़ात इस कदर बेपरवाह और कहार भी है कि आप सारी जिंदगी अल्लाह को पुकारें और अल्लाह आपको फैज ना दे।
مسئلہ ناظرین در حقیقت وظائف کا نہیں ہوتا، وقت اور وقت کی نوعیت اور صحیح طریقہ کے لحاظ سے اگر آپ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت ضرور حاصل ہوگی۔ ناظرین، اوپر بیان کردہ 7 رجب کی فضیلت ہم نے اس لیے بیان کی تھی تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو اور اسی علم کو بنیاد بناتے ہوئے آپ اپنی جائز حاجت اللہ کے وسیع غیبی خزانوں سے پورا کر سکیں۔ اسی نسبت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو 7 رجب کا قرآنی وظیفہ بتائیں گے، جس کی برکت سے آپ بھی کامیابی کا ہر بند دروازہ خود پر اللہ کی رحمت سے آسانی سے کھول سکتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے ناظرین آپ نے 7 رجب کا نفلی روزہ رکھنے کے بعد 7 رجب کے 2 رکعت صلاۃ الحاجت نفل ادا کرنے ہیں۔ ان نوافل کے بعد ناظرین کوشش کی جائے کہ حسب توفیق اور حسب استطاعت صدقہ بھی لازمی ادا کیا جائے۔ یہ روحانی عمل ناظرین آپ نے ترتیب کے ساتھ ہی جاری رکھنا ہے۔ صدقہ، نوافل اور روزہ رکھنے میں آپ نے یہی مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ ایک تو آپ کو اللہ کی رضا نصیب ہو اور دوسرا اللہ کے وسیع غیبی خزانوں سے آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہو۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے ہر نماز کے بعد 7 رجب کو 111 مرتبہ درود ابراہیمی کی تلاوت مکمل توجہ، یکسوئی اور حصول حاجت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی کرنی ہے۔ یہ تلاوت ناظرین آپ نے ہاتھ کے پوروں پر کرنی ہے اور ہر پورے پر اپنی جائز حاجت کو اپنے ذہن میں پختہ رکھنا ہے۔ یہ سارا عمل ناظرین آپ نے تنہائی میں کرنا ہے تاکہ آپ کی مکمل توجہ وظیفہ اور اپنی جائز حاجت ہی کی طرف مرکوز رہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر جائز حاجت صدقہ محمد و آل محمد ضرور پوری ہوگی۔ یہ روحانی طریقہ کار ہی در حقیقت حاجت پوری کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اگر آپ اس عمل پر توجہ کے ساتھ 7 رجب کو عمل کریں گے تو اس کے لامتناہی فضائل سے آپ تا زندگی فیض یاب ہوتے رہیں گے۔ اب ہم ناظرین ویڈیو کے آخری حصے کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو ماہ رجب کا ایک ایسا روحانی عمل بتائیں گے جس کی برکت سے آپ ہر قسم کی بندش اور رکاوٹ سے صدقہ محمد و آل محمد نجات حاصل کر پائیں گے۔ مثال کے طور پر اس مبارک عمل سے آپ رشتہ کی بندش، شادی کی بندش، اولاد کی بندش، کاروباری بندش، رزق کی بندش، نظر کی بندش اور ہر قسم کے جادو، سحر و اسیب سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ یہ عمل ناظرین نقش ناد علی کا ہے۔ اس عمل کے لیے ناظرین آپ نے خالص مشک و عنبر اور زعفران کے ساتھ نقش ناد علی حصول حاجت کے لیے تحریر کرنا ہے۔ اس نقش مبارک کی مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ ویڈیو میں موجود لنک کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں یا پھر سلسلہ کے خلیفہ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ نقش ناد علی ناظرین آپ ماہ رجب کے کسی بھی دن کسی بھی وقت تحریر کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں یہ نقش مبارک تنہائی میں حصول حاجت کے لیے تحریر کیا جائے۔ اس نقش مبارک کی برکت سے ناظرین بے شمار لوگ فیض حاصل کر چکے ہیں۔ آپ بھی عمل کریں، صدقہ محمد و آل محمد آپ کو بھی ضرور فیض حاصل ہوگا۔ ناظرین سلسلہ خیر و بشریہ کے تمام روحانی اور علمی پروگرام حصول حاجت کے لیے صدقہ جاریہ ہیں۔ علم کی اس روشنی سے فیض حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ آپ علم کی اس روشنی سے تا زندگی فیض یاب ہوتے رہیں۔ نقش وظائف یا مزید روحانی مسائل کے حل کے لیے آپ راشد بھائی کے نمبر 0308851959 پر رابطہ کر سکتے ہیں یا قرۃ العین بہن کے نمبر پر بھی واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اللہ کے حضور دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔